مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. मैं ये दरूद पाक बताने से पहले मैं आपको बता दूं मेरे दोस्तों ये दरूद पाक क्या है। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, अल्लाह याद करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह दरूद पाक से मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए। मेरे दोस्तों मैं जरा जल्दी जल्दी बता दूं ये दरूद पाक इतना प्यारा है ये दरूद पाक। मैं थोड़ा सा ऊपर उठा दे, ये दरूद पाक इतना प्यारा है मेरे दोस्तों, ये दरूद पाक इतना प्यारा है कि मक्का मुकर्रमा का दरूद है। ये दरूद कहां का है? अरे फंसने को मेरे फंसने को तो बात बनेगी, ये कोई तकरीर नकली नहीं, ये सबक है, मुझे भी याद करना, आपको भी याद करना। भाई दरूद पाक कहां का है? मक्का में। और हुआ क्या? हुआ क्या कि मक्का मुकर्रमा में काबा है, भाई मक्का मुकर्रमा में काबा है, काबे के किनारे पर अबू जहल बैठा है। उस जमाने की बात कर रहा हूँ, काबे के किनारे पर कौन बैठा है? अबू जहल बैठा है और उसके दोस्त बैठे और इधर उधर की बातें कर रहे, जैसे बहुत से जवान इधर उधर बैठ के बातें करते। तो काबे के किनारे पर कौन बैठा है? अबू जहल बैठा और उसका दोस्त बैठा इधर उधर की बातें कर रहे। लेकिन काबे के दूसरे किनारे पर एक अल्लाह का बहुत बड़ा वली बैठा है, बड़ा जवान बैठा है। कौन बैठा है? हजरत अली रजी अल्लाह तआला। तो एक किनारे पर अबू जहल अपने साथियों के साथ बैठा है और दूसरे किनारे पर कौन बैठे हैं? हजरत अली रजी अल्लाह। अब कोई मांगने वाला आया, भाई कोई भीख मांगने वाला आया, भाई भीख मांगने वाले क्या था, क्योंकि हर दरवाजे पर खड़ा हो जाता। तो भीख मांगने वाला पहले किसके पास गया? अबू जहल के पास गया और उसके दोस्तों के पास गया और जाकर कहा कि भाई ऊपर वाले के नाम पर दे दो, ऊपर वाले के नाम पर दे दो। अबू जहल को मजाक सूझी, भाई अबू जहल को मजाक सूझी, उसने कुछ दिया नहीं, उसके साथियों ने कुछ दिया नहीं, लेकिन अबू जहल ने हंसते हंसते कहा हमारे पास क्या मांगता है? वो काबे के दूसरे किनारे पर जो जवान बैठा है ना, उसके पास क्या, वो मुझे देगा। अब वो पति को तो पता मिल गया, उसने ये दरवाजा छोड़ा और काबे के दूसरे किनारे पर आया, दूसरे किनारे पर आया, हजरत अली बैठे थे। अब ये तो पहचान का नहीं क्या अली है? वो पति ने कहा है भाई अल्लाह के नाम पर दे दे, अल्लाह के नाम पर। हजरत अली ने यू गर्दन उठाई, यू गर्दन उठाई, कहा कितने दिन से खाना नहीं मिला? अली ने फकीर को पूछा कितने दिन से खाना नहीं मिला? कहा 24 घंटे हो गए खाना नहीं मिला। अली ने कहा अरे किससे मांगने आया? 3 दिन हो गए मुझको खाना नहीं मिला। कहा 3 दिन हो गए मुझको खाना नहीं मिला, जो फकीर फकीर के पास आया, तुझे 24 घंटे में नहीं मिला, मुझे 3 दिन हो गए खाना नहीं मिला। अरे तू मेरे पास काम से मांगने के लिए आ गया, किसी और के पास जाए फकीर को फकीर के पास से कुछ मिलता हूँ नहीं। लेकिन हजरत अली का ख्याल आया, कहा तुझे भेजा किसने फकीर के पास? अरे मैं तो फकीर हूँ मक्के का, तुझे भेजा किसने? तो उसने इशारा किया किसने भेजा? हजरत अली ने यूँ देखा, अच्छा अबू जहल ने भेजा, इसका मतलब है वो मेरी मदद करना चाहता है। अबू जहल मेरी मजाक करना चाहता, अली समझ गए मेरी मजाक करना मतलब इस्लाम की मजाक करना, मेरी मजाक करना मतलब मेरे नबी और मेरे आका की मजाक करना। हजरत अली ने कहा कहीं बच्चा इधर, मैं फकीर हूँ लेकिन देने वाला, मैं फकीर हूँ लेकिन देने वाला। हजरत अली के पास था कुछ, अरे इसका अरब होता तो 3 मिनट भूखे तो रखते। हजरत अली के पास कुछ नहीं था, लेकिन हजरत अली ने फकीर को राम हाथ ला तो फकीर ने हाथ लाया, हाँ मुट्ठी बंद कर, फकीर ने मुट्ठी बंद कर दी। अरे समझ में आया, फकीर ने मुट्ठी बंद कर दी। हजरत अली ने उम्र कुछ पढ़ा और पढ़ने के बाद दम कर दिया और कहा देख मेरे सामने मुट्ठी मत पढ़ना, मुट्ठी वहां मत पढ़ना, किसके सामने? काबे जा रहे थे देखते थे, मेरे सामने मत बोलना, वहां जाकर मुट्ठी खोलना। अब वो फकीर फकीर था, उसने मुट्ठी बंद की और दौड़ता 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 काबे के किनारे पर गया। वहां अबू जहल उसके दोस्त बैठे थे, अब फकीर से भी क्या मालूम, उसने माफी जाकर मुट्ठी खोली। मेरे दोस्त फकीर के पास में देखा, वो फकीर ने मुट्ठी खोली, उनके हाथ में सोने का कितना बड़ा दीनार हाथ में है फकीर के, और चमकता हुआ कर रहा है भाई सोना तो हमने भी देखा, सोना भी देखा, डायमंड भी देखा, चांदी भी देखा, लेकिन ऐसा सोना नहीं देखा कि हो जमीन पर और चमकता हो। लेकिन ये सोने का चन्ना, ये सोने का दीनार, ये सोने का टुकड़ा ऐसा था हाथ में और चमकता था। अब अबू जहल और उसके साथी सब चौंक गए, ऐसा सोना, अरे ये सोना कहां से आया कि वो हो फकीर के हाथ में चमकता हुआ आसमान पर, ऐसा सोना कहां से आया? तो फकीर ने कह दिया मुझे तो आदमी ने दिया, जिसकी तरफ आपने भेजा वो आदमी ने दिया। तो अबू जहल तो घमंड में उठा, लेकिन उसके जितने साथी थे सब कूद के उछल के सबसे तक किसके पास, अरे कौन है किसके पास? तूने फकीर को नहीं रखा और किसके पास? तूने फकीर को दिया, तूने फकीर को दिया। तो अगर अली ने कहा इसी को पूछो ना किसको दिया, किसी को पूछो। तो फकीर ने साफ साफ कहा इन्होंने तो जेब में हाथ नहीं डाला, इन्होंने जेब में हाथ नहीं डाला, इन्होंने तो कहा मुट्ठी बंद कर कुछ करा, और पढ़ने के बाद मुझे कहा कि मुट्ठी खोलो तो ये सोने का दीनार पैदा हो गया, सोने का गल्ला पैदा हो गया। तो फकीर ने साफ साफ बात कर दी। वो जो अभी जमी के दोस्त थे उन्होंने कहा अली तेरी चाहता हूँ, अरे तेरी चाहता हूँ तो हम भी पढ़े, ताकि चौपल
شہید ہو جائے میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک درود پڑھ لیا. اس درود کی برکت سے اللہ نے فقیر کے خالی ہاتھ میں سونے کا ڈھیلا پیدا کیا جو ہے فقیر کے ہاتھ میں اور سمجھتا ہے آسمان پر. بس میرے دوستو یہ درود پڑھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھا. اب حضرت علی بھی بہت خوش ہو گئے, ارے خوش ہو رہے ہیں, حضرت علی دوڑتے اپنا جا رہے, کس کے پاس جا رہے, مکہ مکرمہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑتے جا رہے ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اور حضرت علی نے پوری داستان سنا دی, حضرت علی نے پوری داستان سنا دی کہ اسے کا فقیر آیا, میں نے ایک درود پاک پڑھا اور وہ درود پاک پڑھنے کی وجہ سے اس کے ہاتھ میں سونا آ گیا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اس کے گھر میں برکت ہی برکت پیدا کرے گا. تو کیسے ہو گیا, ہمارے نبی نے فرمایا علی سے درود نہیں بنا ہے, اس تک میرا پوری امتی کسان میں پڑے گا, ان کا گھر میں پڑے گا, ان کا مکان میں پڑے گا, ان کا کھیت میں پڑے گا, ان کے دہاڑ یہ درود پاک کرتا جائے گا وہاں برکت ہی برکت نظر آئے گی. تو میرے دوست کے لیے درود کا نام ہی ہے درود علی. بھائی درود کا نہیں کیا درود, تو پھر شروع کس زبان سے ہوئی تھی حضرت نبی نے کہہ دیا جو درود اس زبان سے نکلا میرا کوئی بھی امتی پڑے گا اس کے لیے برکت ہی برکت ہے. تو یہ درود میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ ان شاء اللہ کل فجر کی نماز کے بعد تکتی ہوگا پورے وقتے کے ساتھ پورے حوالے کے ساتھ کل فجر کی نماز میں ہمارے باتیں حمید کا کام برکات ہو, کل فجر کی نماز میں اسلام پورا میں درود پاک تکتی کریں گے تو آپ لینے جاؤ گے. اب تو مجھے بھولنا بھی نہیں پڑے گا لینے کا, اس لیے مانگے میں جو گھر کا پڑتا جائے گا برکت آتی جائے گی, بڑھتا جائے گا برکت آتی جائے گی. اور کسم اللہ کی میرے دوست میں کیا ہوں تو ہوں غلط تو ہے تو غلط, لیکن میرا اور ہمارا آقا صاحب تو کبھی غلط ہے, ہمیں ہمارے نبی نے کبھی غلط کہا, ضرور سے سامنا تھا ہمارے نبی نے کبھی غلط کہا. سارا نمبر سترہ میں سن رہا سارا نمبر, اگر آپ کو یاد ہے میرے ساتھ میں کہا ہمارے نبی نے کبھی غلط ہے, ہمارے لوگوں نے کبھی غلط ہے اللہ فرماتے میرا محبوب جو بھی بولے, اللہ فرماتے میرا محبوب جو بھی بولے جو بھی بولے, زبان محبوب کی ہے کلام تو اللہ کا ہے, بس زبان محبوب کی ہے کلام تو اللہ, اور اللہ سب کر سکتا, اللہ کسی کے ہاتھ میں سونا پیدا نہیں کر سکتا, اللہ اللہ رات کو دن میں نہیں بدل سکتا, دن کو رات میں نہیں بدل سکتا, اللہ اللہ عزت نہیں کر سکتا, اللہ غریب نہیں کر سکتا, ارے سب کچھ کرنے گھرنے والا کون ہے؟ تو چلو میں بڑی بات میں بتا دوں آپ کو, تین آئے ہیں کتنے آئے ہیں میرے بہت سے صورت کے بھائی بھی یہاں پر بیٹھے, ان کا بھی یاد بھی ہوگا اس لیے انہوں نے کئی مرتبہ میں درود کرا, لیکن میرے سچن کے بھائی یہ تین لائن یاد کر لیں, یہ حضرت علی والا درود ہے اس میں برکت ہی برکت ہے. یہ تین لائن پہلے پڑھ کر بتا دوں آپ کو, پہلی لائن کیا ہے, اللهم صل على من مدعوه من تراب الارض, اللهم صل على من مدعوه من تراب الارض, اللهم صل على من هو امام الانبياء والمرسلين, اللهم صل على من هو امام اهل الجنه عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من هو امام اهل الجنه عباد الله المؤمنين.